नामुद व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं हकीम आसिफ़ अली राव। आज की जो वीडियो तरतीब दे रहे हैं, ये वीडियो भी उसी वीडियोज़ का तसलसल है जो हम किडनी से मुतल्लिक, इंसान के यूरिन से के निज़ाम से मुतल्लिक हम बात कर रहे हैं। तो ये भी तसलसल उसी वीडियो से उन्हीं वीडियो से मुतल्लिक है, और मैं चाहता हूँ कि इन वीडियोज़ का एक तसलसल रखा जाए ताकि कुछ ही टाइम के अंदर सारी चीज़ों को कंप्लीट आपके सामने रखा जाए, ताकि आप लोगों को समझने में आसानी हो कि ये मसाइल किसी एक वजह से पैदा नहीं होते, इनकी मुख्तलिफ़ वजूहात होती हैं। तो किडनीज़ का निज़ाम एक अल्लाह पाक का बनाया हुआ ऐसा निज़ाम है कि जो अगर सही काम करता रहे तो इंसान का पूरा जिस्म के खून की सफाई होती रहती है, क्योंकि फिल्ट्रेशन है इंसान के गुर्दे, इंसान की पूरे जिस्म के। नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, कमेंट सेक्शन में अपनी राय से ज़रूर आगाह करें। अब इसको तिबी ज़ुबान में क्या कहा जाता है? असरुल बोल भी कहा जाता है, बंदिश बोल भी कहा जाता है, पेशाब का पैदा ना होना, इसको सप्रेशन ऑफ यूरिन कहा जाता है। मतलब अब इसके 3 नाम हैं, मुख्तलिफ़ हवालों से मैंने आपको बता दिया। अब इसके आप ये समझ लें कि इसकी प्रॉब्लम की वजह क्या बनती है, हमारा पेशाब बाज़ औक़ात बंद क्यों होता है। बाज़ लोग देखते हैं कि पेशाब नहीं आता, उनको बड़ी तकलीफ़ का सामना करना पड़ता है। इसमें 2 हालतें होती हैं, और दोनों हालतों का ट्रीटमेंट मुख्तलिफ़ कंडीशन के अंदर किया जाता है। जैसे मिसाल के तौर पे, और ये बड़े अहम नुक्ते की बात है, बड़ी अहम पॉइंट है ये, अगर इसको समझेंगे तो आपको बहुत आसानी होगी चीज़ों को समझने में, प्रॉब्लम्स को समझने में। और कोशिश करता हूँ कि तमाम वीडियोज़ में मैं एक्सप्लेन करूँ, कोई चीज़ छोड़ूँ ना, लेकिन चूँकि टाइम की कमी की वजह से सब चीज़ों का अहाता एक वक्त में करना मुमकिन नहीं होता। सप्रेशन ऑफ यूरिन, ये आखिर ऐसी क्या चीज़ है कि जिसकी वजह से इंसान का पेशाब बंद हो जाता है, हालांकि वो इंसान पानी भी पी रहा है, पेशाब पैदा नहीं हो रहा। अब इसमें आप जो अहम बात है वो समझने की ये है कि जो हमारे उज़लात हैं, ये पेशाब पैदा करने का इनका ज़िम्मेदारी इनकी है। जैसे हरकत करने की ज़िम्मेदारी इनकी है, इसी तरह पेशाब पैदा करने की ज़िम्मेदारी भी इनकी है, और इसी तरह भूख लगाने की ज़िम्मेदारी भी इनकी है। अब इस तरह अगर हम आते हैं इसके बाद एपिथेलियल सिस्टम की तरफ, तो एपिथेलियल सिस्टम का काम होता है पेशाब को रोकना और खून की सफाई, तरतीब देना, गलाज़त को एक जगह पे जमा करना, और अंदर से गंदे मवाद को तलफ़ करना। और फिर जो हमारे असाब होते हैं, इनका काम होता है पेशाब को ख़ारिज करना। अब नुकसान कहाँ होता है, प्रॉब्लम कैसे स्टार्ट होती है? वो होती है जब हमारे जिस्म में हरारत बढ़ने की वजह से, क्योंकि ऐसे केस बहुत कम नज़र आते हैं। याद रखिए, ऐसे केस बहुत कम नज़र आते हैं, ये कोई आम केसेस नहीं हैं। लेकिन चूँकि ये आम केसेस नहीं है, इसलिए इनका ट्रीटमेंट भी उसी बुनियाद पे होगा, वरना इंसान की ज़िंदगी में ख़तरात शुरू हो जाते हैं। अगर पेशाब नहीं आता, पेशाब बंद है और आप पानी भी पी रहे हैं, उसके बाद पेशाब नहीं आ रहा, अब उज़लात पेशाब पैदा करते हैं, तो इससे क्या समझ में आता है? इससे समझ में ये आता है कि इंसान के उज़लात के ऊपर दबाव या तो बहुत कम है और या बहुत ही कम हो चुका है। मतलब कि एक तो नॉर्मल वे में काम करेंगे, वो नॉर्मल कम होगा, और ऐसी हालत में इंसान का दिमाग तस्कीन की हालत में होगा, और इंसान के जो गुर्दे हैं वो तहलील की हालत में होंगे। लेकिन अगर इंसान के असाब के ऊपर दबाव बढ़ जाए और जो हमारा दिल तस्कीन की हालत में हो, तो फिर ऐसी हालत में पेशाब जो है वो पैदा होने के साथ साथ, क्योंकि पैदा नहीं होता, पेशाब खारिज होना शुरू हो जाता है इंसान के जिस्म से तेज़ी के साथ। जब असाब एक्टिव हो जाएंगे, सिर्फ असाब काम कर रहे होंगे, वहाँ पे बॉडी से पानी डिस्चार्ज होगा, वहाँ पेशाब नहीं आएगा। और पेशाब के आने के लिए ज़रूरी है कि आपकी जो उज़लात हैं वो एक्टिव हों। अब इन दोनों हालतों में कंडीशन क्या होगी कि अगर इंसान की गुद्दी उज़लाती कैफियत है, शदीद गर्म खुश्क मिजाज में इंसान खड़ा है, तो ऐसी हालत में जो दिल है वो तहलील की हालत में होगा, वहाँ पे जो खून का दबाव है वहाँ बहुत कम होगा। सारे खून का दबाव इंसान के एपिथेलियल सिस्टम और इंसान की किडनीज़ के अंदर जो इंसान का एपिथेलियल सिस्टम काम करता है, वहाँ पे उसका दबाव होगा, जिसका नतीजा ये निकलेगा कि पेशाब पैदा नहीं होगा, और चूँकि हरारत ज़्यादा होगी इसलिए वहाँ पे ख़ारिज होने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। लेकिन तीसरी हालत है, अगर असाब पे दबाव बढ़ जाता है, अगर नर्वस सिस्टम एक्टिव हो जाता है, उसके ऊपर दबाव शदीद है और आपका पेशाब बार बार आता है। लेकिन जो पहली हालत है उसमें याद रखिएगा, गुद्दी उज़लाती तहरीक जब होती है, गर्म खुश्क कैफियत होती है, इसमें पेशेंट्स के जो जिस्म है उस पर सोजिश आना शुरू हो जाती है, अमास तहविज, मतलब जैसे सोजन आना शुरू हो जाती है, ये चीज़ आना शुरू हो जाती है। और जब सोजन आती है तो इसका मतलब ये होता है कि किडनी के अफ़ालो असरात में गड़बड़ चल रही है और ये नुकसान होगा
کڈنی کو ڈیمیج کرنے کے حوالے سے۔ تو ایسی حالت میں انسان کے اعصاب کو ایکٹیو کیا جانا چاہیے۔ اگر پیشنٹ ایسی کنڈیشن میں ہے کہ وہ برداشت کر سکتا ہے تو پہلے ایسی کیفیت پیدا کی جائے جس میں حرارت کو پیدا کرنے سے خارج کیا جائے، اور اس میں جو خربوزہ ہے، دیسی خربوزہ، یہ سب سے بہترین چیز ہے۔ اس میں اللہ پاک نے وٹامن کے رکھا ہوا ہے، اور وٹامن کے یہ خون کے لیول کو بیلنس رکھتا ہے، یہ جمنے نہیں دیتا اور پھٹنے نہیں دیتا خون کی کیفیت کو، اور یہ خون کے قوام کو بیلنس رکھتا ہے، یعنی بلیڈنگ جیسی کیفیت سے بھی انسان کو بچا کے رکھتا ہے، اور انسان کی کڈنی صحیح طرح فعال ہو جاتی ہیں۔ اب اس میں یہ بھی کیا جا سکتا ہے کہ جیسے خربوزہ ہے، اس کو گرینڈ کیا جائے، گرینڈ کرنے کے بعد اس میں شربت بزوری یا شربت سندل تھوڑا سا ملا لیا جائے، اور اس میں تھوڑا سا پانی بھی شامل کر لیا جائے۔ پانی شامل کرنے کی ضرورت تو خیر نہیں ہے، کیونکہ خربوزے کے اندر خود 95% پانی، بلکہ 99% کہیں گے تو پانی موجود ہے، لیکوڈ ہے سب کا سب۔ یہ جب اس کو گرینڈ کریں گے پانی بن جائے گا، اس میں تھوڑا سا شربت بزوری ملا لیں۔ شربت بزوری ملا کے اگر استعمال کرتے ہیں تو کچھ ہی دنوں کے اندر آپ کو پیشاب، آپ کی، چونکہ ایسی حالت میں حرارت زیادہ ہوتی ہے، حرارت زیادہ ہونے کی وجہ سے دل کے پاس دباؤ کم ہوتا ہے، لیکن جیسے ہی آپ انسان کے نروس سسٹم کو ایکٹیو کریں گے، اعصاب کو ایکٹیو کریں گے، تو اعصاب کو ایکٹیو کرنے سے کیا فائدہ ہوگا؟ اس میں 2 فائدے ہوں گے آپ کے، بلکہ 3 فائدے ہوں گے۔ ایک تو آپ کا اعصاب ایکٹیو ہو جائیں گے، اور دوسرا آپ کا جو دل ہے یہ تسکین کی حالت میں چلا جائے گا۔ جب وہاں پہ تحلیل کی نسبت تسکین پہنچے گی، یعنی سکون پہنچے گا، تو آٹومیٹک بہت سارے مسائل آپ کے حل ہونا شروع ہو جائیں گے۔ لیکن اگر جسم میں حرارت موجود ہے، بہت زیادہ گرمی ہے اور پیشاب نہیں خارج ہو رہا، تو یہاں پہ پیشاب کو پیدا کرنے کے حوالے سے کام کیا جائے، اور پیشاب کو پیدا کرنے کے حوالے سے دہی بھی کام کرتی ہے، فالسا بھی کام کرتا ہے، جامن بھی کام کرتا ہے، لیکن یہ چیزیں تب استعمال کروائی جائیں جب پہلے جسم کے اندر رطوبات کو پیدا کیا جائے، اور رطوبات جب پیدا ہو جائے، پیشاب کھل جائے، مطلب جسم کے اندر ایسی حالت پیدا ہو کہ جب رطوبات بڑھنی شروع ہو جائیں، کیونکہ رطوبات ایسی چیزیں ہیں کہ جو آپ کے جسم میں پانی کی کیفیت کو بڑھائیں گی۔ جو پانی آپ کی باڈی سے مطلب باڈی کے اندر سے خارج نہیں ہوا، یا وہ آپ کے جسم میں پیشاب کی کیفیت میں نہیں بنا، لیکن جیسے ہی آپ رطوبات مہیا کریں گے تو یقیناً آپ کے لیور کو تحلیل ملے گی، اور جب آپ اپنے اعصاب کو ایکٹیو کریں گے تو آپ کا جگر تحلیل کی حالت میں چلا جائے گا۔ تحلیل کی حالت میں جانے کا مطلب یہ ہے کہ جو گردے ہیں جہاں پہ دباؤ شدید تھا، وہاں پہ اب تحلیل کا عمل جاری ہے، اور جیسے ہی تحلیل پیدا ہوگی تو وہاں پہ جو سوزش پیدا ہوئی تھی حرارت کے زیادہ ہونے کی وجہ سے، وہ تحلیل ہو جائے گی، وہ ختم ہو جائے گی، اور انسان نارمل وے پہ کام کرے گا۔ لیکن پہلے رطوبات کا بڑھانا، خربوزہ دے دیں، اس کے بعد پھر آپ اس کے اندر شربت سندل یا بزوری یا انڈے، ہاف بوائل انڈے کی سفیدیاں استعمال کروائیں، یا گھڑے کے پانی میں شہد استعمال کروائیں، تو یہ چیزیں بہترین معاون ثابت ہوتی ہیں۔ کدو کا استعمال کروایا جا سکتا ہے، ٹنڈے کا استعمال کروایا جا سکتا ہے، یہ ساری چیزیں استعمال کروائی جائیں، لیکن کچھ ٹائم کے لیے، پہلے کچھ چند دنوں کے لیے مزاج کو ایسی کیفیت میں رکھا جائے کہ حرارت کو پیدا کرنے سے خارج کر دیا جائے، تاکہ اندر کی حرارت، ایکسٹرا گرمی وہ باڈی سے ڈسچارج ہو جائے، خارج ہو جائے، تو اس کے بعد نتائج بے انتہا شاندار لیے جا سکتے ہیں۔ اپنے دوست احباب کا خیال رکھیں، ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔